शादी की पहली रात मेरे हाथ में एक ब्रांड न्यू आईफोन प्रो मैक्स थमाया दिया गया। इतना महंगा फ़ोन देखकर मेरी खुशी की इंतहा ना रही। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी मुंह दिखाई पर इतना कीमती तोहफा मुझे मिलेगा। मैं खुशी से उन्हें देखने लगी। वो हल्का सा मुस्कुराए और बोले, तुम फ़ोन चेक करो, मैं अभी आता हूँ। फिर वो किसी काम से बाहर चले गए। जैसे ही वे कमरे से बाहर के मैंने फ़ोन हाथ में लिया, मेरा दिल बच्चों की तरह खुश हो रहा था। मैं जल्दी जल्दी फ़ोन ऑन करने लगी। अगले ही लम्हे मेरे चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई, क्योंकि वो फ़ोन का बॉक्स पहले से ओपन था। शादी के शुरू के दिन हर लड़की के लिए ख्वाबों जैसे होते हैं, और मेरी शादी की शुरुआत भी बिल्कुल ऐसे ही हुई थी। पूरा घर रोशनियों से जगमगा रहा था, हर तरफ हंसी की आवाज़ें थीं। सब लोग मुझे देखकर दुआएं दे रहे थे। मैं भी दिल ही दिल में बहुत खुश हो रही थी। मुझे लग रहा था कि शायद मेरी ज़िंदगी अब खूबसूरत होने वाली है। रात को जब सब रस्में ख़त्म हुई तो मुझे मेरे कमरे में बैठा दिया गया। मेरे दिल की धड़कन बहुत तेज़ थी। मैं बार बार अपने दुपट्टे को ठीक कर रही थी। तभी दरवाज़ा खुला और मेरे शोहर अंदर आए। वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए मेरे करीब आए और मुस्कुरा कर बोले, आज के दिन तुम्हारे लिए एक खास सरप्राइज है। ये कहकर उन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ाया। इनके हाथ में एक ब्रांडेड न्यू 17 प्रो मैक्स आईफोन था। इतना महंगा फ़ोन देखकर मैं खुशी की इंतहा ना पा रही थी। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी मुंह दिखाई पर इतना महंगा तोहफा मुझे दिया जाएगा। मैं खुशी से इन्हें देखने लगी। वो हल्का सा मुस्कुराए और बोले, तुम फ़ोन चेक करो, मैं अभी आता हूँ। और फिर वो किसी काम से बाहर चले गए। जैसे ही वो कमरे से बाहर गए, मैंने फ़ौरन फ़ोन हाथ में उठाया। मेरा दिल बच्चों की तरह खुश हो रहा था। मैं जल्दी जल्दी फ़ोन ऑन करने लगी, लेकिन अगले ही लम्हे मेरे चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई, क्योंकि फ़ोन का बक्स पहले से ओपन था। मैं एक लम्हे के लिए रुक गई। दिल में अजीब सा शक पैदा हुआ, शायद उन्होंने पहले चेक किया होगा। मैंने खुद को तसल्ली दी, लेकिन जब मैंने फ़ोन ऑन किया तो मेरा दिल जैसे धड़कना ही भूल गया हो। स्क्रीन पर अचानक एक आई क्लाउड बैकअप फोल्डर ओपन हो गया। मैं हैरत से इसे देखने लगी। पहले तो मुझे लगा शायद इसमें मेरे शोहर की कुछ पुरानी तस्वीरें होंगी, लेकिन जैसे जैसे मैं तस्वीरें स्क्रॉल करती गई, मेरी सांसें रुकती चली गई। वहां सिर्फ मेरे शोहर की तस्वीर नहीं थी, इनके साथ एक लड़की भी थी, एक अनजान लड़की। कुछ तस्वीरों में वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब बैठे थे, कुछ में हाथों में हाथ डाले सड़कों पर घूम रहे थे, और कुछ तस्वीरें ऐसी थी जिनमें इनकी मोहब्बत साफ नजर आ रही थी। मेरे हाथ कांपने लगे, मेरे दिल में अजीब सा दर्द उठा। मैं तस्वीरें देखती जा रही थी। कभी वो लड़की मेरे शोहर के कंधे पर सर रख कर बैठी थी, कभी दोनों हंस रहे थे, कभी एक दूसरे को खाना खिला रहे थे। और फिर एक तस्वीर पर आकर मेरी सांस ही रुक गई। इस तस्वीर में मेरे शोहर ने इस लड़की को गले लगाया हुआ था। उसके नीचे लिखा था, हमेशा सिर्फ तुम। ये जुमला पढ़कर मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मेरा दम घुटने लगा। मैं बार बार यही सोच रही थी, अगर ये सब कुछ खत्म हो चुका था तो ये तस्वीरें अब तक क्यों थी, और अगर खत्म नहीं हुआ तो फिर मुझसे शादी क्यों की। मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था। मेरे हाथ में पकड़ा हुआ फोन अब मुझसे छूटने ही वाला था कि अचानक दरवाजा खुला। मेरे शोहर वापस आ चुके थे। उन्होंने जैसे ही मुझे रोते हुए देखा, इनके चेहरे का रंग उड़ गया। वो फौरन मेरे पास आए। क्या हुआ? मैं खामोशी से फोन इनके सामने रख दिया। अगले ही लम्हे इनके हाथ भी कांपने लगे। कमरे में एक अजीब सी खामोशी छा गई। वो बार बार मेरी तरफ देख रहे थे, फिर फोन की तरफ। आखिरकार उन्होंने धीरे से कहा, ये सब माजी है। मेरे आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। अगर माजी था तो फिर तुम्हारे फोन में अब तक क्यों है ये सब कुछ? वो खामोश हो गए। मैंने पहली बार इनकी आंखों में खौफ देखा। वो मेरे करीब बैठे थे। मैं तुम्हें सब कुछ बताना चाहता था, लेकिन मुझे डर था कि कहीं तुम मुझे गलत ना समझ लो। मैंने दर्द भरे लहजे में पूछा, तो क्या अब भी आप इससे मोहब्बत करते हो? ये सवाल सुनकर वो खामोश हो गए, और इनकी खामोशी ने मेरा दिल बिल्कुल तोड़ दिया। मैंने फौरन अपना दुपट्टा उठाया और कमरे से बाहर निकलने लगी, लेकिन उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया। प्लीज़ मेरी बात तो सुनो। मैंने पहली बार गुस्से में इनका हाथ झटक दिया। मुझे कुछ नहीं सुनना। तुमने मेरी ज़िंदगी के पहले दिन ही मुझे तोड़ दिया है। मेरी आवाज़ सुनकर बाहर सब लोग परेशान हो गए। मेरी सास दरवाज़ा खटखटाने लगी। सब खैरियत है ना? मेरे शोहर ने फौरन आंसू साफ किए और दरवाजे की तरफ देखकर कहा, जी अम्मी, सब ठीक है, लेकिन हकीकत में कुछ भी ठीक नहीं था। इस रात मैंने एक लम्हा भी नहीं सोई। मेरे ज़हन में सिर्फ वही लड़की घूम रही थी। मैं सोच रही थी, वो कौन थी? क्या अब भी वो इनकी ज़िंदगी में है? क्या मेरे शौहर ने मजबूरी में मुझसे शादी की थी? और सबसे बड़ा सवाल, क्या वो कभी मुझे दिल से कबूल कर पाएंगे या नहीं? सुबह फजर के वक्त मेरी आंख लग ही गई थी कि अचानक फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आया। मैंने फ़ोन उठाया और मेरा दिल दोबारा रुक गया, क्योंकि स्क्रीन पर उसी लड़की का नाम था, मिस यू। ये मैसेज देखकर मेरी दुनिया ही हिल गई। मैंने फौरन अपने शोहर की तरफ देखा। वो सो रहे थे। मैं कांपते हाथों से चैट ओपन करने लगी। चैट पढ़ते हुए मेरे आंसू मुसलसल बह रहे थे। वो लड़की बार बार लिख रही थी, तुमने मुझसे वादा किया था, तुम सिर्फ मेरे हो, तुम किसी और के नहीं हो सकते। और सबसे तकलीफ दे बात ये थी, मेरे शोहर ने इसका कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन इसे ब्लॉक भी नहीं किया था। यानी वो अब भी कहीं ना कहीं इसकी जिंदगी में मौजूद थी। और फिर मैंने उसी दिन फैसला किया कि मैं हकीकत जान कर रहूँगी। जब मेरे शोहर ऑफिस गए तो मैंने दोबारा फ़ोन खोला। इस बार मुझे एक वीडियो मिली। वीडियो ओपन करते ही मेरी सांस रुक गई। इस वीडियो में मेरे शोहर इस लड़की के साथ बैठे रो रहे थे। वो कह रहे थे, अगर मेरी शादी कहीं और भी हो गई तो मैं फिर भी तुम्हें कभी नहीं भूलूंगा। ये जुमला सुनकर मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे दिल में खंजर घोंप दिया हो। शाम को जब वो वापस आए तो मैं उनका इंतजार कर रही थी। मैंने फ़ोन इनके सामने रखा और कहा, आज सच बोल दो, मैं तुम्हारी ज़िंदगी में हूँ
یا نہیں۔ وہ خاموشی سے کرسی پر بیٹھ کے پھر انہوں نے آہستہ سے کہا، میں اس سے محبت کرتا تھا لیکن گھر والوں نے ہماری شادی نہیں ہونے دی، پھر میری شادی تم سے کر دی گئی۔ میں ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی، اور تم نے میری زندگی برباد کر دی۔ میرے شوہر پہلی بار میرے سامنے روئے۔ میں نے سوچا تھا وقت کے ساتھ سب بھول جاؤں گا، لیکن شاید میں خود کو دھوکہ دے رہا تھا۔ ان کی یہ بات سن کر میرا دل مزید ٹوٹ گیا، کیونکہ اب مجھے احساس ہو چکا تھا میں کسی کی پہلی محبت نہیں تھی، میں صرف ایک سمجھوتا تھی۔ اس رات میں کھڑکی کے پاس بیٹھی بہت دیر تک روتی رہی۔ میرے ہاتھ میں وہی آئی فون تھا جو چند گھنٹے پہلے مجھے دنیا کا سب سے خوبصورت تحفہ لگ رہا تھا، لیکن اب وہی فون میری بربادی کی وجہ بن چکا تھا۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا کبھی کبھی سب سے مہنگے تحفے انسان کو سب سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں، اور شادی کے پہلے دن ہی میرا دل ٹوٹ چکا تھا۔ اگلی صبح میری آنکھیں بہت بھاری تھی، پوری رات رونے کی وجہ سے میری آنکھیں سوج چکی تھیں۔ میں نے اپنے خود کو آئینے میں دیکھا تو بہت ترس آنے لگا۔ کل تک میں ایک نئی دلہن تھی اور آج ایسا لگ رہا تھا جیسے برسوں سے دکھ سہ رہی ہوں۔ نیچے پورا گھر خوش تھا، سب لوگ نئی بہو کے ارد گرد گھوم رہے تھے، کوئی ناشتہ پوچھ رہا تھا، کوئی تصویریں بنوا رہا تھا، اور میں بس ایک چھوٹی سی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بیٹھی تھی۔ میرے شوہر بار بار میری طرف دیکھ رہے تھے، شاید وہ سمجھ چکے تھے کہ اب میرے دل میں ان کے لیے پہلے جیسا احساس نہیں رہا۔ ناشتے کے بعد میری ساس میرے پاس آئیں، بیٹا تم ٹھیک ہو نا، تم بہت خوش لگ رہی ہو۔ میں نے فوراً مسکرانے کی کوشش کی، جی امی بس تھکن ہے، لیکن اندر سے میں مکمل ٹوٹ چکی تھی۔ اسی دوران میرے شوہر نے دھیرے سے کہا، امی میں اسے باہر لے جانا چاہتا ہوں۔ شاید وہ مجھ سے بات کرنا چاہتے تھے۔ کچھ دیر بعد ہم دونوں گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، پورے راستے میں خاموشی تھی۔ آخرکار انہوں نے گاڑی ایک سنسان جگہ پر روک دی اور پھر میری طرف دیکھ کر بولے، میں جانتا ہوں میں نے تمہیں بہت تکلیف دی ہے، لیکن یقین کرو میں تمہیں دھوکہ نہیں دینا چاہتا تھا۔ میں نے پہلی بار غصے سے ان کی طرف دیکھا تو پھر کیا چاہتے تھے کہ میں تمہاری زندگی میں آ کر اس لڑکی کی جگہ بھر دوں؟ وہ فوراً بولے، نہیں ایسی بات نہیں ہے۔ میں ہنس پڑی، لیکن وہ ہنسی درد سے بھری ہوئی تھی۔ تو پھر سچ کیا ہے؟ انہوں نے نظریں جھکا لی۔ میں اسے بھول نہیں پا رہا۔ یہ جملہ سن کر میرے دل میں جیسے کچھ مر گیا۔ میں نے آنکھوں میں آنسو چھپا لیے۔ کیا تم اب بھی اس سے محبت کرتے ہو؟ وہ خاموش رہے، اور اس بار ان کی خاموشی پہلے سے زیادہ خطرناک تھی۔ میں نے دھیرے سے کہا، اگر تمہارے دل میں آج بھی کوئی اور ہے تو میرے ساتھ یہ رشتہ کیوں جوڑا؟ ان کی آنکھیں بھیگ گئی، کیونکہ میرے گھر والوں نے کبھی ہماری محبت قبول ہی نہیں کی، اور پھر ایک دن اچانک میری شادی تم سے طے کر دی گئی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ سب بھول جاؤں، لیکن شاید میں ناکام ہو گیا۔ گھر واپس آنے کے بعد میرا دل مزید بے چین رہنے لگا۔ میں ہر وقت یہی سوچتی رہی، کیا وہ لڑکی اب بھی ان کی زندگی میں ہے؟ اور پھر ایک رات مجھے اس سوال کا جواب مل گیا۔ میرے شوہر واش روم میں تھے اور ان کا فون بیڈ پر پڑا تھا۔ اچانک فون پر کال آنے لگی، اسکرین پر وہی نام چمک رہا تھا۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھایا، لیکن کال کٹ گئی۔ اسی وقت ایک میسج آیا، مجھے تمہاری بہت یاد آ رہی ہے۔ یہ پڑھ کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میرے شوہر واش روم سے باہر آئے۔ انہوں نے جیسے ہی میرے ہاتھ میں فون دیکھا، وہ سمجھ گئے کہ اب سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ میں نے فون ان کی طرف بڑھایا، اب بھی کہو گے کہ سب ماضی ہے؟ وہ خاموش کھڑے رہے۔ میں نے روتے ہوئے کہا، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میری شادی کی پہلی رات کے بعد ہی میری دنیا ایسے ٹوٹ جائے گی۔ میری آواز سن کر ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ میں واقعی تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن میں خود بھی بہت الجھا ہوا ہوں۔ اسی رات پہلی بار مجھے اس لڑکی سے نفرت ہونے لگی۔ حالانکہ غلطی شاید میرے شوہر کی تھی، لیکن پھر بھی میرے دل میں حسد پیدا ہو رہا تھا۔ میں سوچتی، آخرکار اس لڑکی میں ایسی کیا بات تھی جو میرے شوہر اسے بلا نہیں پا رہے؟ میں آئینے میں خود کو دیکھتی اور خود کو اس سے کم محسوس کرنے لگی۔ یہ احساس کسی بھی عورت کو اندر سے توڑ دیتا ہے، جب اسے لگنے لگے کہ وہ کسی کی پہلی پسند نہیں ہے۔ کچھ دن گزر گئے۔ میرے شوہر اب میرے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے لگے تھے۔ وہ میری ہر چھوٹی بڑی بات کا خیال رکھتے، میرے لیے کھانا لاتے، مجھے ہنسانے کی کوشش کرتے، لیکن دل کا ٹوٹا ہوا اعتماد واپس نہیں آ رہا تھا۔ میں ہر وقت ڈری رہتی تھی کہ کہیں وہ دوبارہ اس لڑکی کے پاس نہ چلے جائیں۔ پھر ایک دن اچانک میرے شوہر نے مجھ سے کہا، آج میں تمہیں کسی سے ملوانا چاہتا ہوں۔ میں حیران ہو گئی، کس سے؟ انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، اسی لڑکی سے۔ یہ سنتے ہی میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ میرا دل خوف سے کانپنے لگا، کیونکہ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اب میری زندگی کا سب سے بڑا راز کھلنے والا ہے۔ اس لڑکی سے کیوں؟ انہوں نے دھیرے سے سر ہلایا۔ ہاں میں چاہتا ہوں کہ تم کچھ جان لو۔ میرے ہاتھ ٹھنڈے پڑنے لگے، دل میں عجیب سا خوف بیٹھ گیا، لیکن شاید آج سچ جاننا ضروری تھا۔ ہم دونوں گاڑی میں بیٹھے اور خاموشی سے سفر شروع ہو گیا۔ پورے راستے میں ذہن میں صرف ایک ہی سوال چل رہا تھا، وہ لڑکی آخر کیسی ہوگی؟ کیا وہ مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے؟ کیا میرے شوہر آج بھی اس سے محبت کرتے ہیں؟ ہر سوال میرے دل کو زخمی کر رہا تھا۔ میرے شوہر پورے راستے میں خاموش رہے۔ ان کے چہرے پر عجیب سی سنجیدگی تھی، وہ جیسے اندر سے ڈرے ہوئے تھے۔ کچھ دیر بعد گاڑی ایک چھوٹے سے گھر کے سامنے رکی۔ وہ علاقہ بہت پرانا تھا، تنگ گلیاں، ٹوٹے ہوئے دروازے اور خاموش ماحول۔ میرے شوہر آہستہ سے گاڑی سے اترے۔ میں دھڑکتے دل کے ساتھ ان کے پیچھے چلنے لگی۔ انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، چند لمحوں بعد دروازہ کھولا، اور جیسے ہی میری نظر سامنے کھڑکی پر پڑی،